मुझको न अपना होश न दुनिया का होश है, मुझको न अपना होश न दुनिया का होश है। बैठा हूँ मस्त हो के तुम्हारी जमाल में, तारों से पूछ लो मेरे रोदाद जिंदगी, रातों को जागता हूँ तुम्हारी ख्याल में। मलगुरो खबर उगदो मनो उलमा गण तशरीफ फरमा दी। दिर बाबा जी अल्हम्दुलिल्लाह, छोड़ागो बाबा जी नश्ते दे, खुद दिर बाबा जी तशरीफ फरमा दे। और बल तरफ था मंगत बाबा जी फरमाइल फिर से वो अदर शेख सिब जुबरजान से दामत बरकात मुलालिया दास्ता सुरूर दे और फ़खरिया दादा अल्हम्दुलिल्लाह द बाबा जी खलीफा प कादरिया की खलीफा हम दे जमून पे फ़ख्र दे अल्हम्दुलिल्लाह। मलगुरो दा से महफल मजलिस दे कि बददी औसाफ तासो त बयान करेशु बदा कम उलमा चिनास दी दा उलमा करेशु डेर लुई जिम्मेवारी पर सर बांधे रागलली दुआ बदगा को च परवरदिगार आलम दा जिम्मेवारी जदीदी पर सर शुई दाई दे पाए तकमील ता अल्लाह द खपल रजा द पार वरसई। और मदरसा अल्हम्दुलिल्लाह ता सो गोरे वरस्त वर जबान दे अल्हम्दुलिल्लाह। ओ हदीस मुबारक दी त बयानो मा कि इमाम अल-अंबिया में फरमाई मफहूम दादे शयूख तशरीफ फरमा दी कि कम उलूम हासिल करेशी कमी से नेत दा उलूमी वहिया कि कम दे जली और खफी इरशादात इमाम अल-अंबिया दी आवाज़ीम कुरान दे दा मुंतकिल करेशी नो दा कसदी मफहूम बयान तासो पोएशी कि दा कसदी दा पाकी खबरी दे दा पारा पिंज खसलत दी दा बदान की पैदा कई और उम्मीद दा आलिम बार शर्त दी क़ैदो कानून कुलियत दी। इमाम अल-अंबिया फरमाई दा बा हमेशा दा पारा बावजूवी मन दा उम्मीद लो इंशाअल्लाह द दीन निस्बत सरा द उलूमी वहियो आज कम दे गी से द निस्बत ब बिना बांधी इंशाअल्लाह दी बा हमेशा बावजूवी। देम फरमाई इमाम अल-अंबिया फरमाई देम सिफत बदी के दादे कि दी बा हमेशा लेके ब मिसवाक बांधी दा पाक उलूम हासिल शिवी दी पाक सनेता दा खपल खलब पाक साथ में स्वाक सुनत तरीका रे उजान कर खपल मौजू द गुदा और दरे मदारा के बीबा यरी दुन की वी इख्कारा और पट संज मकता उस फखर बाबा जी तफसील बयान को कि दीबा यरी दुन की वी और पट बमवी और पखकारा बमवी और बल सिफत दा जिक्र कई कि दीबा जान बानी शबखीजी लाजिम की सद तहज्जुद वेलिशी तहज्जुद गुजार बवी शबखीजी बकई संग जेओ सालिक दागे तर्जुमानी करेदा मुझको न अपना होश न दुनिया का होश है, मुझको न अपना होश न दुनिया का होश है। बैठा हूँ मस्त हो के तुम्हारी जमाल में, तारों से पूछ लो मेरे रोदाद जिंदगी, रातों को जागता हूँ तुम्हारी ख्याल में। जमा बेदबानी बोई कि न बोई गई दादा तर्जमानी को मखाबाद खल कोई बादशाह से बेतुनी नो तरक पर सरकने लगी दा खबर हम ठीक दा दादा इबादुर रहमान औसाफ पिंजल जिक्र दी दा शायर भी जमा दुनिया न बकार वलिदा कुल कुल जवानी दुनिया निशी गडले दा इंजीनियरिंग को डॉक्टरी निशी कवले दा तास्त मखामत चिनास दी वदा दुनिया ले मिला तो वर करे दा सद बार में वर करे दा अल्लाह और इमाम अल अंबिया आगा हुसूल द इल्म च कम फर्ज ऐन दी बाहर कस बांधी ताकि द बार भी खपल जिंदगी वक़फ करे दा
او د شپې شبخیزي تاسو ته عرض وکړو چې شبخیزي به کوي ومن الليل فتهجد به نافله کې برازي نو دا او به امام الانبیاء فرمایي پنځمه خبره لږه معده به کم ډکې د خوراک نو حلال رزق پور کې دي دا پنځه خبرې زما دیرونو تما به حیثیت ز په خپل د علماء خادم ما ان شاء الله دې تم عملی جماع چوي کنه خیری یو با همیشه د بار باوضوی چې سړی باوضوی دا غلی شان حدیث مبارکه کې راځي باوضو پاوتس دوران کې سړی چې وفات شي دا مرګ هم د شهادت دی ځکه امام الانبیاء د جهاد نه واپس کیږي صحابه کرام ته فرمایي تاسو د جهاد اصغر نه واپس شئ او جهاد اکبر تر علی صحابه کرام یا رسول الله مبارک بل جهاد اکبر کوم دی چې موږ میدان کې جنگیدو امام الانبیاء فرمایل تاسو رحمت مقابل کې دا دشمنان دي یو نفس دی بل شیطان دی دا همیشه تاسو را میدان جوړ دی چې سړی همیشه لپاره میدان جوړ غټ جهاد اکبر سره مقابله با وضو کوي دا مرد شهادت دی کنه د ملګریا رب دې مدرسې لا سونه ضرورت دي موږ دعاګانې کو بابا جی ډېر دعاګانې کړي همیشه د بارا زموږ بس کوم زموږ رول غوا دی او دې ملګری ته خپل نوم د بابا جی خیمه زموږ د کلی نوم دی شوډاګو او د بابا جی نوم دی حضرت سید حضرت سید شوډاګو بابا جی محمد بګجا شو ډېر خپل خبره ده اب امام الانبیاء باندې ډېر زیات مینو الحمدلله نو تاسو ټول ته مبارک وي مزید دې سمرا ضرورت وی الله ته د خپل خزانو برابر کی موږ د احتیاج نه اوساتي او مال می خپل ورور په توخه کې چې بابا جو سره ډېر مینه او په توخه کې مال خپل بچي عالم راکو رب دې دا صدقه جاریه همیشه د بار جاویدان لري او مزید زموږ د روحاني رب الله د خپل رضا لپاره وګرځي دړنم الله حسد او غنی بغض نر کی دا ټول د علوم مبارک وی او اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین